इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। पहुंच सकते तहज्जुद गुजार बन जाएं, रमजानुल मुबारक के अलावा अय्याम 20 के रोजे यानी 13, 14, 15 के हर महीने रोजे रखें, 3 महीने के रोजे रखें, पीर और जुमेरात के रोजे रखें। अगर दिलों को खुश करने का तसव्वुर आपके पास नहीं है तो आप कभी अल्लाह तक नहीं पहुंच सकते, इसलिए कि जब तक के मखलूक से मोहब्बत नहीं करोगे खालिक की मोहब्बत तुम्हारे दिलों में कभी पेवस्त नहीं हो सकती। मेरी कौम के वो जवान जो आज हाथों में तस्बीह लेकर के अपने आप को दीनदार समझते हैं या चेहरों पे दाढ़ियां सजाकर अपने आप को दीनदार समझते हैं और माँ बाप को खुश नहीं कर सकते, बहन भाइयों का हक अदा नहीं कर सकते, पड़ोसियों को उनके हुकूक नहीं दे सकते, बीवी को उनके हुकूक नहीं दे सकते, उन लोगों को सोचना चाहिए क़यामत के दिन आपके नामे अमाल में नेकी का वो तसव्वुर नहीं होगा जो आप दे करके बैठे हैं। आज एक इंसान दूसरे इंसान को इज्जत नहीं दे रहा है, एक इंसान दूसरे इंसान से मोहब्बत नहीं कर रहा है, खुद गर्जी का दौरा है। दोस्तियां भी होती तो खुद गर्जी के लिए, शादियां भी होती तो खुद गर्जी के लिए, शादियां भी खुद गर्जी के लिए हो रही है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, बल्कि हालत ये है एक दूसरे के साथ शादी कर ली जाए और शादी करने के बाद अगर बीवी बीमार हो जाए, उसकी तबीयत अच्छी न रहे तो उसको तलाक देने की बात की जाती है। बल्कि कभी कभी तो ऐसा होता है कि सालन में नमक ज्यादा हो जाए तो भी तलाक दे दी जाती है। कभी ऐसा होता है किसी भी बहाने से तलाक दे दी जाती है। गोया के जवानी में अल्लाह अकबर गुल छर्रे उड़ा करके बीवियों को तलाक दे दी जाती है। चलो दूसरी कर लेंगे, दूसरी को तलाक देकर तीसरी कर लेंगे, अल्लाह अकबर, यानी किसी की जिंदगी से खिलवाड़ किया जाता है। बहुत सारे जवान वो भी हैं, बहुत सारे जवानों की जवानी वो भी हैं कि अल्लाह अकबर अपनी हवस के लिए, अपनी नफसानी ख्वाहिशात की तकमील के लिए किसी लड़की को मोहब्बत के झांसे में फंसा करके, मोहब्बत के जाल में फंसा करके उससे नाजायज ताल्लुकात कायम किए जाते हैं और फिर उससे ज़िना करके, उससे बदकारी करके, उसकी आबरू के साथ खेल करके फिर उसको छोड़ दिया जाता है और फिर किसी और के साथ शादी कर ली जाती है। यानी उसकी जिंदगी से, अगर मैं अपने लहजे में गुफ्तगू करूं, उसकी जिंदगी से खेला जाता है, उसकी जिंदगी को तबाह किया जाता है, उसकी जिंदगी को बर्बाद किया जाता है। आज ये मैं हदीस पाक आपके सामने पढ़ना चाहता हूं। वो जवान जो हवस पवस परस्ती का शिकार है, वो जवान जो हवस में मुब्तला है, वो क्या समझते हैं, अल्लाह अकबर, दुनिया का कोई इंसान अगर हवस परस्ती का शिकार है और वो ये समझता है कि मैं किसी की जिंदगी से खेल जाऊंगा और जिंदगी से खेलने के बाद फिर कुदरत मुझसे इम्तिहान नहीं लेगी, फिर कुदरत मुझसे सवाल नहीं पूछेगी। अच्छी तरह याद रखना, कुदरत ने पैदा करके तुम्हारे हवाले नहीं कर दिया कि जिस पे चाहो जुल्म करो, जिसके साथ चाहो हवस परस्ती करो, जिसके साथ चाहो उसकी जिंदगी को यूज करो, उसकी जिंदगी का मिसयूज करो, उसकी जिंदगी का इस्तेमाल करो। याद रखना, जब तुम किसी की जिंदगी से खिलवाड़ करते हो तो उसके माँ बाप को उतनी तकलीफ नहीं पहुंचती जितनी तकलीफ अल्लाह तबारक व तआला को पहुंचती है। आप समझते क्या है, अल्लाह अपने बंदे से कितनी मोहब्बत करता है। कोई बंदा हो, चाहे शराबी हो, चाहे चोर हो, चाहे जुआरी हो, चाहे बेनमाजी हो, अल्लाह कितनी मोहब्बत करता है। देखो अल्लाह की मोहब्बत का अंदाज सबसे अलग अलग है। जो नेक हैं उनसे मोहब्बत का अंदाज अलग है, लेकिन जो गुनहगार हैं मेरी तरह, उनसे भी मोहब्बत है उसको। क्यों मोहब्बत है? क्योंकि उसने बनाया है, वो अल्लाह की तख्लीक है, तख्लीक अल्लाह ने उसको बनाया है। ध्यान देना, अल्लाह ने बनाया है मतलब खालिक है अल्लाह उनका। किनका? इंसानों का अल्लाह ने बनाया है। अब मैं अहले इल्म की तवज्जो चाहता हूं।
جو جس کو بناتا ہے، توجہ ہے آپ کی، جو جس کو بناتا ہے وہ اس سے پیار کرتا ہے، جو جس کی تخلیق کرتا ہے وہ اس سے پیار کرتا ہے۔ ایک شاعر جس نے شعر کی تخلیق کی ہو، ایک شاعر جس نے شعر لکھا ہو، اس کی موجودگی میں اگر کوئی پڑھنے والا شعر غلط پڑھ دے تو اندر سے اس کی روح تڑپ جاتی ہے، اس کا دل بے چین ہو جاتا ہے۔ میرے لکھے ہوئے شعر کو یہ بگاڑتا کیوں ہے؟ وہ شعر صرف غلط پڑھنے پہ تڑپ جاتا ہے۔ نادان جو شعر کی تخلیق کرے اگر پڑھنے میں بگاڑ دیا جائے تو شاعر تڑپ جاتا ہے۔ اللہ تو خالق انسان ہے، اگر انسان پہ کوئی ظلم کرے تو اللہ کو کتنی اذیت ہوتی ہے۔ یہی درس انسانیت دینے کے لیے غریب نواز مدینے سے ہندوستان تشریف لائے تھے۔ ہمارے مذہب میں صرف نماز پڑھنا عبادت نہیں ہے، انسان کی عزت کرنا، انسانیت سے پیار کرنا یہ بھی عبادت ہے، بلکہ یہ بڑی عبادت ہے۔ اللہ اکبر۔ تو عرض یہ کر رہا تھا، آج نوجوان لڑکے یا لڑکیاں بھی ایک طرف کی بات نہیں کرتا، اگر کوئی کسی کی زندگی سے کھلواڑ کرتا ہے، ایک حدیث سنو، دل کے کانوں سے سنو ایک حدیث۔ اور کچھ وہ بھی جوان ہیں شادیاں کر لیتے ہیں، پھر نشے میں مبتلا ہو گئے، شراب پینے لگے، بچوں کی زندگی سے کھلواڑ ہو رہا ہے، بچوں کی تعلیم پر توجہ نہیں، بیوی کی زندگی سے کھلواڑ ہو رہا ہے، اس کے حقوق پر توجہ نہیں، یوں تو ان کی دنیا اور آخرت دونوں تباہ ہے۔ اور مسلم معاشرے میں نشہ عام کیا جا رہا ہے، سستا بیچا جا رہا ہے، مفت میں نشے کی چیزیں مسلم معاشرے کے اندر ڈالی جا رہی ہے کہ کسی طرح تم نشے میں مبتلا ہو جاؤ، تمہارے بچے نشے میں مبتلا ہو جائیں، بار بار کا رونا ہے۔ لوگوں کو کہا جاتا ہے یہ نشے کے تم کو کیوں عادی بنانا چاہتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کو ڈر ہے تم نشہ کر کے پڑے رہو، کیونکہ وہ جانتے ہیں جس دن تمہیں ہوش آئے گا پھر تم کسی کو سنبھلنے نہیں دو گے، جس دن تم پڑھو گے پھر کوئی تم سے آگے نہیں بڑھ سکے گا، جس دن تم تجارت کرو گے تم سے کوئی آگے نہیں بڑھ سکے گا، جس دن تم سیاست کرو گے اس دن کوئی تم سے آگے نہیں بڑھ سکے گا۔ اس لیے نہ تمہیں پڑھنے دینا چاہتے ہیں، نہ تجارت کرنے دینا چاہتے ہیں، نہ تمہیں سیاست کرنے دینا چاہتے ہیں، کیونکہ تمہاری سیاست وہ ہے کہ آج تک 1400 سال پہلے جو تم نے سیاست کی تھی آج تک وہ تمہاری سیاست کو حیرت سے تک رہے ہیں۔ واللہ 1450 سال بیت چکے ہیں، نبی نے ایک ایسا سیاستداں دنیا کو دیا تھا جس نے 3 بر اعظموں پر اسلام کا پرچم لہرایا تھا، اور جیسا سیاستداں دنیا کا کوئی سیاسی حیوان پیش نہ کر سکا، اور اگر پیش کر سکتے ہو تو پیش کر کے بتاؤ کہ غلام جو ہے وہ سواری پر سوار ہے اور 3 بر اعظموں کا اللہ اکبر خلیفہ اس کی نکیل پکڑ کر کے چلتا ہوا نظر آ رہا۔ لاؤ ایسا سیاستداں جو میرے نبی نے عطا فرمایا تھا، کوئی پیش کر سکتا ہے؟ غلاموں پہ ظلم کرنے والے سیاستدانوں کے نام تو ہم لے لیں گے، لیکن غلام کو ناکے پر سواری پر سوار کرنے والا کوئی ایسا آقا بھی تو بتاؤ۔ بیت المال کے پیسوں پر کئی ہزار روپے، کئی ہزار کروڑ کی فلائٹیں خریدنے والے سیاستداں تو ملیں گے، لیکن بیت المقدس اپنی کمزور سواری پر بیٹھ کر جانے والا، اور وہ بھی غلام کو بٹھا کر لے جانے والا، آپ کو اسلام کے سوا کہیں نظر نہیں آئے گا۔ بیت المال کو پیسہ کھا جانے والے سیاستداں تو آپ کو ملیں گے، لیکن ایسا محتاج سیاستداں بھی ملے گا کہ مسجد نبوی میں وقت کا امیر المومنین ایک ڈائری نکال کر کے حساب لکھتا ہے، اور ایک چراغ جل رہا ہے، ایک چراغ جل رہا ہے، تحریر ہو رہی ہے، بعد میں دوسری ڈائری آتی ہے،
तो कलम भी दूसरा आता है। डायरी के साथ कलम अलग था, डायरी बदली कलम भी बदला। चले डायरी बदली कलम बदला, लेकिन डायरी बदली तो चिराग भी बदला। पहला चिराग बुझा दिया गया, दूसरा चिराग जला दिया गया, और फिर हिसाब लिखा जाने लगा। वक्त के अमीरुल मोमिनीन से पूछने वाले ने पूछा, डायरी में तब्दील हुई बात समझ में आती है कि दूसरा चोपड़ा निकाला, दूसरी डायरी निकाली, लिखने लगे, कलम क्यों बदला? उसी कलम से लिखा जा सकता था। चले कलम बदला फिर भी कोई बात नहीं, चिराग क्यों बदला? पहला चिराग बुझाया, दूसरा चिराग जलाया, ये भी रोशनी दे रहा है, वो भी रोशनी दे रहा था, वो बुझाया क्यों, ये जलाया क्यों? तो वक्त के अमीरुल मोमिनीन ने बताया, पहले मैं हुकूमत का हिसाब कर रहा था तो हुकूमत का चिराग जला रहा था, अब घर का हिसाब कर रहा हूं तो हुकूमत के चिराग की रोशनी में घर का हिसाब करना ये खयानत समझता हूं। इसलिए मैंने हुकूमत का चिराग बुझाकर अपने घर का चिराग जलाया है, क्योंकि हिसाब घर का कर रहा हूं। वो कौन हिसाब करने वाला था? उसी को दुनिया उमर इब्ने खत्ताब कहती है, जो सुफ़ा के चबूतरे से मुस्तफा जान रहमत ने अता फरमाया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हुजूर सैयद अमीनुल कादरी, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसलिए तुम्हें नशे में मुब्तला रखना चाहते हैं कि फिर कोई तुम में परतवे उमर पैदा ना हो। तुम्हें इसलिए नशे में मुब्तला रखना चाहते हैं कि फिर तुम में कोई बू अली सीना पैदा ना हो, फिर तुम में कोई फीसा गौरस जन्म ना ले सके। ये है साजिशें। आप समझोगे कब? आपको कब समझ में आएगा? आप तो कहते हो कि ये सहूलत मिल रही है, वो सहूलत नहीं है। अगर इनको आपसे मोहब्बत होती तो ये इंटरनेट फ्री नहीं करते, ये आपकी रोटियों का इंतजाम करते, आपके बच्चों की तालीम का इंतजाम करते, आपके बच्चों की तरबियत का इंतजाम करते। ये रात रात भर आपको नंगा नाचने के लिए मौके फराहम नहीं करते। हमें समझना होगा, हमें शऊर से काम लेना होगा। कहां जा रहे हो, किसके पीछे जा रहे हो?